तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए पॉलिटिकल साइंस की एक और वीडियो लाया हूँ, तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। पॉलिटिकल साइंस फोर्थ ईयर का कोर्स हम शुरू कर रहे हैं, तो इस सिलसिले में सबसे अहम बात कि स्टडी हमेशा बिस्मिल्लाह और दुरूद पाक पढ़कर शुरू करें। 5 वक्त नमाज पढ़े, कामयाबी इसी में है। माँ बाप का अदब और इनका कहना ज़रूर माने। सोच हमेशा पकीज़ा और मुस्बत रखें। 5वीं बात, साथी का एहतराम करें। अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, जो साथी का एहतराम नहीं करता वो कभी कामयाब नहीं हो सकता। बीए के पेपर हल करने के हवाले से पॉलिटिकल साइंस या कोई भी पेपर हो, तो अहम बात ये है कि बीए की लेवल यूनिवर्सिटी लेवल पे होती है। बीए की डिग्री तो आप पेपर में अच्छा खासा लिखना होता है। कम अज कम 4 पेज होने चाहिए जो दोनों तरफ से लिखे हो। टोटल वो 8 सफ़े बन सकते हैं। कोई गपशप वगैरह ना लिखें, टॉपिक से हटकर भी ना लिखें, बिल्कुल टू दी पॉइंट लिखें। फिर भी किसी हवाले से पूछना चाहें तो नीचे मेरा नंबर लिखा हुआ है, आप मुझे कॉल मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ ईयर की पॉलिटिकल साइंस बाब नंबर 1 बरतानिया का आइन है और इंशाअल्लाह सवाल नंबर 3 हम आज करेंगे। सवाल नंबर 3 है, बरतानवी आइन की अहम खसूसियात को बयान करें। जरूरी नहीं है कि जिस तरह मैंने सवाल बताया इसी तरह यह पेपर में बीए लेवल पे घुमा फिरा के भी देते हैं ताकि बच्चा पजल हो जाए। बरतानवी आइन की खूबियां, बरतानवी आइन के ख्वास, इस तरह घुमा फिरा के भी दे सकते हैं। तो आपने मेन चीज बरतानवी आइन को याद रखना है। यहाँ ये भी पूछा सकते हैं बरतानवी आइन किसे कहते हैं, इंग्लिस्तान का आइन किसे कहते हैं, इंग्लैंड का आइन किसे कहते हैं। ये सब बरतानिया के नाम है, ठीक है। सबसे पहले आपने मफहूम मतलब इसका मतलब तारुफ ये बयान करना है कि आइन कहते कैसे हैं, आइन होता क्या है। आइन कहते हैं कानून को। आइन यानी ये आइन है, इस आइन में ये चीजें शामिल हैं। आइन कानून। बरतानिया का जो आइन है वो किसी अदारे ने नहीं बनाया या किसी शख्स ने नहीं बनाया, बल्कि ये हादसात, वाक़यात और मुख्तलिफ तरीकों, रस्म रवाज की पैदावार है और उसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। ताहम बरतानवी आइन की मंदरजा झैल खसूसियात या को मंदरजा झैल खसूसियात में तकसीम किया जाता है, ठीक है। थोड़ा मफहूम लिखने के बाद बरतानवी आइन की खसूसियात लिखनी है। नीचे आपने लिख देना है कि बरतानवी आइन की दरज झैल खसूसियात हैं। बरतानवी आइन की दरज झैल खसूसियात हैं। सबसे इसकी तकरीबन 17 जुज़े हैं। जितना ज्यादा लिखोगे उतने ही ज्यादा नंबर मिलेंगे। अपने पास से भी कुछ अच्छा खासा लिख सकते हैं, लेकिन आपने टू द पॉइंट लिखना है। अगर आप ज्यादा अपने पास से लिखोगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, आपके नंबर काटे जा सकते हैं। सबसे पहली बरतानवी आइन की खसूसियत ये है कि ये गैर तहरीरी है। तहरीरी लिखा हुआ होता है और गैर तहरीरी जो लिखा हुआ नहीं होता। बरतानवी आइन गैर तहरीरी है। बरतानवी आइन गैर तहरीरी होने के साथ साथ दुनिया का कदीम तरीन आइन है। मतलब दुनिया का
पुराना आइन है। बरतानवी आइन के बारे में कहा जाता है कि इसका कुछ हिस्सा गैर तहरीरी है और कुछ हिस्सा तहरीरी है। ठीक है, बरतानवी आइन के बारे में यह भी कहा जाता है कि इसका कुछ हिस्सा तहरीरी भी है, लेकिन बाकायदा इसको आइन के या किसी पार्लियामेंट ने मंजूर नहीं किया है, जिस वजह से इसको गैर तहरीरी कहा जाता है। इसका ज्यादातर हिस्सा रवायात पर मुश्तमिल है। रवायात मैंने पिछले लेक्चर में बताई है, आपको पता होगा। रवायात वो जो रस्म व रवाज होते हैं जिस पर ज्यादा अमल किया जाता है, जबकि शाही फरामीन अदालती फैसले पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन का 3/4 हिस्सा है। ये तहरीरी है और रवायात जो ज्यादा आईनी हैसियत रखती हैं गैर तहरीरी हैं। इस वजह से ये आइन गैर तहरीरी कहलाता है। यानी जो हुकूमत ने ये इर्द गिर्द से कवानीन बने हैं वो काम है जो अदालत फैसले करती है, उसके अलावा पार्लियामेंट फैसले करती है, उससे ये कानून और रस्म रवाज से कानून वज़ा हो जाते हैं। हमारे पास बरतानवी आइन है मगर इसको कोई नहीं जानता कि ये क्या है। इसको किसी ने भी तहरीर नहीं किया। जिस तरह मशरकी हवाओं का रुख बदला नहीं जा सकता, इस तरह इसको भी तब्दील नहीं किया जा सकता। एक मुफक्किर है जॉर्ज बर्नार्ड, वो कहते हैं कि बरतानवी आइन से पता चलता है कि बरतानवी आइन अगरचे तहरीरी नहीं है, लेकिन ये आइन ऐसा है कि इसको तब्दील भी नहीं किया जा सकता। ये हमेशा से ऐसा है, इस पर अमल किया जाता है, इसमें ज़रूरत के मुताबिक तब्दीली मुमकिन है। ठीक है, और एक और मुफक्किर है लॉर्ड ड्राइस, वो कहते हैं कि बरतानी आइन कुछ मिसालों, तहरीरों और यादाश्तों का मजमुआ है। बरतानवी आइन में एक बात ये भी है कि अगर किसी बादशाह ने कोई बात कर दी तो इसको भी कानून बना दिया जाता है जो नस्ल दर नस्ल चलता रहता है। यहाँ आपने ये बताना है कि बरतानवी आइन की खसूसियात क्या हैं, किन किन चीजों की वजह से बरतानवी आइन पहचाना जाता है। ठीक है, इसके अलावा बरतानवी आइन एक जगह मुंजमद नहीं रहता, यानी वो जमा हुआ नहीं रहता, बल्कि अर्तकाई मंजिल तय करता रहता है। उसमें कुछ तब्दीलियां आती रहती हैं, कुछ खामियां जो पैदा होती हैं उन्हें निकाल दिया जाता है, उसकी जगह नई बातें ले लेती हैं। वक्त के मुताबिक इसमें तब्दीलियां होती रहती हैं। दूसरी बड़ी अहम खसूसियात लचकदार है। बरतानवी आइन लचकदार है। बरतानी आइन लचकदार है। लचकदार इसलिए इसको कहा जाता है कि इसमें तरमीम आसान है, इसको आसानी से बदला जा सकता है। लचकदार उस चीज को कहते हैं जिसमें तब्दीली की जा सके, जिसको छोटा बड़ा किया जा सके। ठीक है, क्योंकि ये गैर तहरीरी आइन है, जरूरत के वक्त इसमें तब्दीली हो सकती है। बरतानवी के आइन लचकदार होने के बारे में बहुत से लोग इसके बारे में अपनी राय देते हैं कि ये बहुत ही अच्छा आइन है क्योंकि इसमें काफी हद तक लचक मौजूद है। आजाद मुमालिक में बरतानी आइन सबसे ज्यादा लचकदार है, इसलिए पार्लियामेंट के 2 ईवान सादा अक्सरियत के साथ किसी भी कानून को मंजूर कर सकते हैं, इसलिए कानून में तरमीम के लिए ज्यादा वक्त नहीं लगता। नेक्स्ट हमारे पास है रवायात से भरपूर, यानी रस्म रवाज रवायात से भरपूर है। बरतानी आइन रवायात से भरपूर है, इसका कुछ हिस्सा रवायात पर मुश्तमिल है। कोई भी कानून रवायात से हट कर नहीं बनाया जा सकता, यानी जो बरतानिया में रवायात चल रही हैं उन्हीं के मुताबिक कानून बनाया जाता है, इसलिए इसका ज्यादातर हिस्सा रवायात से भरपूर है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारे पास अर्तकाई नौइयत। अर्तकाई नौइयत कहते हैं जो पहले छोटा हो फिर रफ्ता रफ्ता बढ़ रहा हो, जिसमें तब्दीलियां आ रही हो। बरतानिया का आइन अर्तकाई नौइयत का है। ये अमेरिका के आइन की तरह तहरीरी नहीं, मौजूदा आइन कई सदियों के बाद बना, यानी जो आइन है ये कई सदियां गुजरने के बाद बना।
नेक्स्ट हेडिंग है नंबर 5 वहदानी हुकूमत। वहदानी लफ्ज से ही पता चलता है कि वाहिद एक, वहदानी हुकूमत एक हुकूमत। बरतानिया में वहदानी हुकूमत रह जाए ये बरतानवी आइन की सबसे बड़ी खसूसियत है। मरकजी हुकूमत को तमाम अख्तियारात हासिल है, तमाम कानून साजी हुकूमत करती है। मरकजी हुकूमत तमाम नज्म नस्क चलाती है, सूबाई हुकूमत का वजूद नहीं है। जैसे पाकिस्तान में मरकजी हुकूमत इस्लामाबाद में है, जो फैसले इस्लामाबाद में होते हैं वही पूरे मुल्क में होते हैं। मसलन सूबा पंजाब है तो सूबाई सतह पे सूबा पंजाब का सदर शहर लाहौर है तो सूबाई सतह पे कोई फैसला नहीं होता। ठीक है, ये आपने सारा इंग्लैंड के बारे में, बरतानिया के बारे में लिखना है कि बरतानिया के आइन में ये खसूसियात है। वफाकी निज़ाम में मरकज और सूबों के मबैन तनाज़ा का फैसला अदालत करती है। अगर वफाकी हुकूमत और सूबे के दरमियान कोई मसला आ जाता है तो तनाज़ा अदालत हल करती है। वफाकी निज़ाम हुकूमत में मरकज के अख्तियारात महदूद होते हैं, मरकज के जो पास होते हैं अख्तियारात वो महदूद होते हैं, लेकिन बरतानवी निज़ाम हुकूमत में कुल अख्तियारात मरकज के पास हैं। मरकजी हुकूमत के अख्तियार किसी हदूद की पाबंदी नहीं है, यानी जो मरकजी हुकूमत है उसको किसी चीज की पाबंदी नहीं है। नंबर 6 पे आता है पार्लिमानी तर्ज हुकूमत। पार्लिमानी तर्ज हुकूमत बरतानिया का अहम निज़ाम है। पार्लिमानी तर्ज निज़ाम हुकूमत में सरबराह मुमलकत के पास अख्तियारात कम होते हैं। वजीर आज़म और काबीना के पास कुल अख्तियारात होते हैं, यानी काबीना और वजीर आज़म के पास अख्तियारात। वजीर आज़म इसकी काबीना पार्लियामेंट के आगे जवाबदेह होती है, यानी जो पार्लियामेंट होती है उसके आगे जवाबदेह होती है। पार्लियामेंट एक अदारा होता है जिसमें सारे वजीर मुशीर होते हैं। नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास कानून की हुक्मरानी। बरतानवी यानी हुक्मरानी से आपको पता ही है कि हुक्म चलाना, और कानून से मुराद कानून ही होता है। बरतानवी आइन में कानून को बलादस्ती हासिल है, यानी सारा कुछ करना कानून के हाथों में है। बरतानवी अदालतें मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं, वो अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करती हैं, इसलिए जब चाहें वो कानून साजी करती हैं। बरतानवी कानून में कोई शख्स जितना बड़ा हो कानून से बाहर नहीं हो सकता, ख्वाह वो सदर हो, वजीर आज़म, कोई भी हो, वो कानून से बड़ा नहीं होता। ठीक है, अगर वजीर आज़म भी गलती की कर जाए तो वजीर आज़म को भी पकड़ा जाएगा। ठीक है, बरतानवी कानून इस वक्त तक किसी शख्स को सजा नहीं दे सकता जब तक इसका जुर्म साबित ना हो जाए। अगर किसी जुर्म साबित हो जाए तो इसको वो सजा से बच भी नहीं सकता, वो जितने बड़े ओहदे पर फैज क्यों ना हो। यानी ये पाकिस्तान नहीं है, ये बरतानिया है। वहां अगर कोई शख्स जुर्म करे और उसका जुर्म साबित ना हो तब तक उसे सजा नहीं मिलती, तब जब तक उसका जुर्म साबित ना हो। अगर जुर्म साबित हो जाए तो वो बेशक इमरान खान या वजीर आज़म या कोई क्यों ना हो, उसे सजा जरूर मिलती है। नेक्स्ट हेडिंग है हमारे पास पार्लियामेंट की बर्तरी। पार्लियामेंट आपको बताया है कि अदारा होता है, जिस तरह पाकिस्तान में सारे वजीर मुशीर सारे वहां बैठते हैं। बरतानिया का पार्लियामेंट बहुत से ज्यादा अख्तियारात का मालिक है। बरतानवी आइन में पार्लियामेंट को अहम मकाम हासिल है। पार्लियामेंट कानून साज अदारा है, यानी पार्लियामेंट में कानून भी बनते हैं। ये काबीना नामुज़द करता है, यानी काबीना के अफराद को मुंतखब करता है, इसकी जिम्मा है। ठीक है, वजीर आज़म की नामजदगी भी पार्लियामेंट करती है, यानी वजीर आज़म किसको बनाना है ये भी फैसला पार्लियामेंट करती है। वजीर आज़म और तमाम वज़रा पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होते हैं। जो वजीर आज़म या दूसरे वज़रा होते हैं वो पार्लियामेंट के सामने जवाबदेह होते हैं। पार्लियामेंट किसी फैसले को, कानून को ख़त्म भी कर सकती है और लागू भी कर सकती है। पार्लियामेंट के अख्तियारात पर पाबंदी बादशाह नहीं लगा सकता। बरतानिया में दर हकीकत पार्लियामेंट ही इक़्तिदार आला की मालिक है। नेक्स्ट हेडिंग हमारे पास है दो जमाती निजाम। दो जमाती लफ्ज ही चलता है कि दो जमातों का निजाम।
برطانوی آئین میں 2 جماعتی نظام ہے. 2 جماعتیں ایسی ہوتی ہیں جو سیاست میں حصہ لیتی ہیں، اور جو جماعت اکثریت سے کامیاب ہوگی وہ اپنی حکومت بنا لیتی ہے، اور جو ناکام ہونے والی پارٹی حزب مخالف میں ہوتی ہے، حزب مخالف پارٹی حکومت کے غلط کاموں پر تنقید کرتی ہے. یعنی اگر جس طرح مثال کے طور پر اب 2 پارٹیاں تھیں، ایک نواز شریف کی ہے، ایک عمران خان کی ہے. اگر عمران خان وزیر اعظم بن گیا ہے، اس کی پارٹی کامیاب ہو گئی ہے، نواز شریف کی پارٹی ہار گئی ہے، تو وہ پارٹی اس پارٹی کے کاموں پر اختلاف کرے گی کہ یہ کام غلط ہو گیا ہے، یہ غلط ہو گیا. یہ تو عموماً ہر وقت ہوتا ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے، 2 جماعتیں جس سے حکومت میں توازن برقرار رہتا ہے. یہی وجہ کہ کسی برطانیہ میں صحیح معنوں میں جمہوریت قائم ہے. نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس ہے نظریہ اور عمل میں تضاد. نظریہ کہتے ہیں کسی چیز کے بارے میں خیال، اور عمل میں تضاد مطلب وہ عمل نہ کرنا. مثلا میرا نظریہ ہے کہ نماز پڑھنی چاہیے، اور میرے عمل میں تضاد ہے کہ میں عمل کر کے نہ دکھاؤں، میں عمل کر کے یعنی میں نماز نہ پڑھوں. تو اس کو کہتے ہیں کہ خیال میں کچھ اور ہونا اور عمل میں اور ہونا، یعنی نظریہ اور عمل میں تضاد. تو یہاں ہم برطانوی آئین کی خصوصیت بیان کر رہے ہیں کہ برطانوی آئین میں تضاد پایا جاتا ہے، کیونکہ برطانوی آئین کے نظریہ اور عمل میں تضاد پایا جاتا ہے. آئینی طور پر بادشاہ بااختیار ہے اور مطلق العنان ہے، یعنی قانون میں ہے کہ بادشاہ آزاد ہے، وہ سارے کام کر سکتا ہے، وہ مطلق العنان ہے، وہ ہر چیز کا، مگر عملاً ایسا نہیں ہے. یہ قانون کا مالک پارلیمنٹ ہے. اصل میں تو قانون کا مالک پارلیمنٹ ہے، ادھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سارا کام بادشاہ کے ہاتھ میں ہے. یعنی نظریہ اور عمل میں تضاد. بادشاہ پارلیمنٹ کے ہاتھوں موئز کٹ پتلی ہے، مطلب جو بادشاہ ہے وہ سارا کچھ پارلیمنٹ کے ذریعے کر سکتا ہے. پارلیمنٹ اگر بادشاہ کو کچھ نہ کرنے دے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، یہ سارا کام پارلیمنٹ کے پاس ہے. ٹھیک ہے، آئینی طور پر بادشاہ افواج کا اعلی کمانڈر ہے، تمام عہدیداروں کا تقرر کرتا ہے، کابینہ کا اجلاس طلب کرتا ہے، مقننہ کا اجلاس طلب کرتا ہے، مگر عملی طور پر وہ ان میں سے کوئی کام نہیں کرتا. یعنی ایک جو بادشاہ ہے اس کے ذمہ وہ کہ یہ سارا کام اس کے ذمہ، مگر سارا کام بادشاہ نہیں کرتا، دوسرے لوگ کرتے ہیں. نیکسٹ ہیڈنگ ہے ہمارے پاس جمہوری حکومت. جمہوری کہتے ہیں کہ لوگوں کی بنائی ہوئی حکومت، سارے لوگ مل کر اپنی مرضی سے ایک آدمی کو ووٹ دیتے ہیں اور وہ آدمی اس پر حکومت کرتا ہے، تو اس کو جمہوری حکومت کہتے ہیں، یعنی لوگوں کی مرضی سے حکومت. برطانیہ میں جمہوری حکومت ہے، برطانیہ میں جمہوری سیاسی نظام ہے. برطانوی عوام حکومت کو منتخب کرتی ہے اور پھر حکومت عوام کے سامنے جواب دہ ہوتی ہے. سمجھ آئی ہے آپ کو؟ پہلے عوام حکومت کو منتخب کرتی ہے، پھر حکومت ان پر حکومت کرتی ہے، پھر عوام کے سامنے وہ جواب دہ ہوتی ہے. اگر کوئی حکومت غلط کام کرتی ہے تو وہ عوام کے سامنے جواب دہ ہوتی ہے. اس لیے سیاسی پارٹیز اپنی ذمہ داری اور ایمانداری سے ادا کرتی ہیں اور وہ عوام کے حقوق کو پورا کرتی ہیں. برطانیہ میں جو سیاسی پارٹیاں ہوتی ہیں وہ عوام کے حقوق پورے کرتی ہیں، اگر وہ نہ کریں تو عوام ان کو حکومت سے نکال بھی سکتی ہے. ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں جمہوری نظام حکومت. نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس محدود بادشاہت. برطانوی آئین میں بادشاہت محدود اختیارات کی مالک. ایک وقت تھا جب بادشاہ سارے اختیارات کا مالک ہوتا تھا، ہر قول، ہر حق اور ہر چیز کا ذمہ دار تھا اور ہر چیز کا مالک تھا. رفتہ رفتہ بادشاہ کے اختیارات کو بہت محدود کر دیا گیا، کیونکہ سن 1215 میں ایک بادشاہ نے عوام کے جب حقوق چھیننا شروع کر دیے تو عوام نے اپنے حقوق کا مطالبہ کیا تھا، جس پر جان نے، ایک بادشاہ جان تھا، اس نے میگنا کارٹا پہ دستخط کیے تھے. ٹھیک ہے، نمبر 13 ہیڈنگ ہے 2 ایوانی پارلیمنٹ.
برطانوی آئین کے مطابق پارلیمنٹ 2 ایوانی ہے، ایک دارل امرا ہے، دوسری دارل عوام ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس دارالعمرہ، ان دونوں کی سب ہیڈنگ ہے کہ دارالعمرہ کیا ہے۔ دارالعمرہ کے اراکین کو بادشاہ نامزد کرتا ہے، یہ ایوان کافی پرانا ہے، 900 اراکین پر مشتمل ہوتا ہے، یہ تعداد کم یا زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ ہر بل دونوں ایوانوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ دارالعمرہ اعلیٰ عدالت کا کردار بھی ادا کرتی ہے، جو دارالعمرہ ہے یہ اعلیٰ عدالت کا بھی کردار ادا کرتی ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس دارالعوام۔ دارالعوام دونوں ایوانوں سے زیادہ بااختیار ہے، یہ 630 ارکان پر مشتمل ہے۔ کتنے؟ 630، جس کو عوام منتخب کرتی ہے۔ دارالعوام ملک کا قانون ساز ادارہ ہے، 1949 کے ایکٹ کی روح سے اس کے اختیارات میں اضافہ ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس رکاوٹوں اور توازن کا اصول، یعنی رکاوٹیں، توازن کہتے ہیں کہ دونوں طرف برابری، اگر ایک طرف 5 کلو ہے تو دوسری طرف بھی 5 کلو ہے، اس کو کہتے ہیں توازن۔ برطانیہ کے آئین کی ایک اہم خصوصیات رکاوٹوں اور توازن کا اصول بھی ہے۔ برطانیہ کے آئین میں توازن کا اصول موجود ہے، تمام ادارے ایک دوسرے کے تابع ہیں، پارلیمنٹ کے دونوں ایوان قانون وضع کر سکتے ہیں لیکن ان کو منظور کرنا بادشاہت کا کام ہے، ٹھیک ہے۔ پھر قانون بادشاہ منظور، اس طرح بادشاہ کا حکم عمل میں نہیں آ سکتا جب تک کابینہ اس پر دستخط نہ کرے، یعنی بادشاہ بھی منظور کر دے تو کابینہ کو دستخط کرنے لازمی ہوتے۔ اس طرح تمام وزراء پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی جگہ جگہ رکاوٹیں ہیں، کوئی اپنی مرضی نہیں کر سکتا۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہمارے پاس بنیادی حقوق۔ بنیاد کہتے ہیں کہ کسی چیز کا شروع ہونا، سب سے پہلا حق کو کہتے ہیں۔ برطانوی آئین میں بنیادی حقوق کو بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے، یہ بھی اس کے آئین کی اہم خصوصیت ہے، ٹھیک ہے۔ شہریوں کو تمام حقوق دیے جاتے ہیں، عوامی حقوق کا بے حد احترام کیا جاتا ہے۔ پارلیمنٹ نے بعض شہری حقوق کو باقاعدہ تسلیم کیا ہے۔ پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون، جن میں سے حبس بیجا اور بہت سے قوانین پیش کیے جا چکے ہیں جو عوام کے حق میں مقبول ہیں، ٹھیک ہے۔ میگنا کارٹا میں سب سے پہلے شہریوں کو 3 حقوق ملے، ٹھیک ہے۔ جو میگنا کارٹا بنایا گیا تھا، سب سے پہلے حقوق کی بات کی گئی تھی، جب عدالتی کارروائی کے بغیر کسی بھی شخص کو زمین سے بے دخل نہ کیا جائے، یعنی کسی شخص نے زمین پر قبضہ کیا جائے ہے تو اسے عدالتی کارروائی کے بغیر زمین سے بے دخل نہیں کیا جا سکتا، قید نہیں کیا جا سکتا، کسی بھی شخص کو آپ قید نہیں کر سکتے کسی جرم یا کسی اور غلطی کے بغیر، سزا نہیں دی جا سکتی، کسی بھی شخص کو بغیر غلطی کے سزا نہیں دی جا سکتی، اگر اس کا کوئی جرم نہیں ہے تو اسے آپ کسی قسم کی سزا نہیں دے سکتے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ اور اہم چیز نتیجہ ہے، یہ نتیجہ آپ پیچھے جتنا کچھ پڑھا ہے اس کا سرسرا خلاصہ لکھ دیں کہ برطانیہ کا آئین غیر تحریری ہے، یہ لکھا ہوا نہیں ہے، لچکدار ہے، وحدانی اس میں طرز حکومت ہے، روایات سے بھرپور ہوتا ہے، قانون کی حکمرانی چلتی ہے، کوئی قانون کے بغیر نہیں چل سکتا۔ اس طرح یہ پورا جو پیچھے پڑا ہے اس کا یہ خلاصہ لکھ دے، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ سوال اچھا خاصا لمبا ہو جائے گا اور آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ امید ہے آپ کو یہ سوال سمجھ آیا ہوگا، اگر آپ کو سمجھ نہیں آیا تو آپ کمنٹ میسج کر کے کال کر کے مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، کسی قسم کی بھی پریشانی ہو تو میں دعا کروں گا اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ پیپر کے حوالے سے پیپر کیسے اٹیمپٹ کرنا ہے اس کا بھی میں نے طریقہ بتایا ہے، اور تیاری کیسے کرنی ہے پیپر کی وہ بھی میں نے بتایا ہے، ویڈیو دی گئی ہیں، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو نہیں مل رہی تو آپ مجھے میسج کال یا کومنٹ کر سکتے ہیں۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔